अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, फर्स्ट ईयर इंग्लिश। तो आज जो है मैं कुछ बोर्ड के सिनोनिम्स जो हैं, जो बोर्ड में जो हैं बार बार रिपीट होते रहे हैं, तो उनको जो है मैं आपके साथ डिस्कस करने लगा हूं और ये फ़ाइल की शक्ल में आपको भेज भी दूंगा ताकि आप खुद पढ़ भी लें और यहाँ मैं आपको समझा भी देता हूँ। तो ये हमारा पहला सबक है बटन बटन। तो इसके हम वो सिनोनिम्स देखेंगे जो बोर्ड में रिपीट होते रहे हैं, यानी बोर्ड के सिनोनिम। सम डिजीज्ड नेटिव इन द कांगो। अब इसमें जो अंडरलाइन है वो नेटिव है। नेटिव का मानी है मकामी बशिंदा। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो हमारे पास लोकल है। अच्छा, फिर इसके बाद है नार्मा फ्राउंड। नार्मा ने तेवड़ी चढ़ाई, माथे पर बल डाला। तो इसका जो हमारे पास सही सिनोनिम है वो है स्काउल्ड। स्काउल्ड का मानी भी तेवड़ी चढ़ाना होता है। फिर इसके बाद है मिस्टर स्टीवर्ट्स टोन हैड बीन ऑफेंसिव, कि मिस्टर स्टीवर्ट का जो लहजा था वो जारिहाना था, नाखुशगवार था। तो इसका जो ऑफेंसिव का जो सही सिनोनिम्स है वो है अनप्लेजेंट, नाखुशगवार। फिर है इम्पल्सिवली नार्मा पिक्ड अप द कार्ड हाउस फिल बदी, खुद बखुद बरजस्ता तौर पर जो है नार्मा ने कार्ड के टुकड़े डाले। इम्पल्सिवली इज़्तिरारी तौर पर। अब इसका जो यहाँ ऑप्शन है वो है इंस्टिंक्टिवली। इंस्टिंक्ट कहते हैं जबिल्लत को, फितरत को। इंस्टिंक्टिवली जबिल्ली तौर पर। फिर इसके बाद हमारे पास और सिनोनिम है शी मेड अ कंटेम्पचुअस नॉइस। उसने नफरत अंगेज हद तक शोर मचाया। कंटेम्पचुअस यहाँ अंडरलाइन है, ये मैं आपको फॉरवर्ड भी कर रहा हूँ। सकानफुल है इसका सिनोनिम, जिसका मानी है काबिल नफरत। फिर है आर्थर स्टेयर्ड एट हर। आर्थर ने उसकी तरफ देखा। अपाल्ड, खौफजदा होकर, दहशतजदा होकर। तो इसका जो सिनोनिम है टेरिफाइड है। फिर है नार्मा रिप्रेस्ड द स्माइल। नार्मा ने मुस्कुराहट को दबाया, कंट्रोल में किया, काबू पाया। तो इसका यहाँ जो सही सिनोनिम ऑप्शन में है वो है कंट्रोल्ड। फिर इसके बाद है मिस्टर स्टीवर्ट लुक्ड एम्बैरेस्ड। मिस्टर स्टीवर्ट जो था वो परेशान लगता था, शर्मिंदा लगता था। तो यहाँ जो है इसका अशेम्ड दिया गया है। अच्छा, फिर आगे फिर यही दोबारा रिपीट हो रहा है। स्टीवर्ट लुक्ड एम्बैरेस्ड। एम्बैरेस्ड का मानी परेशान है, शर्मिंदा है। तो यहाँ जो ऑप्शन दिया गया है दूसरे में वो अपसेट दिया गया है। फिर है नार्मा शडर्ड। नार्मा कांप उठी, लरज उठी। तो यहाँ है शीवर्ड, कांप उठी। फिर आगे जो है ऑप्शन नार्मा थॉट दैट सम एक्सेंट्रिक मिलियनेयर, कि कोई अजीब व गरीब तर्ज का जो है लखपति जो है वाज डूइंग इट, वो ये काम कर रहा हो। एक्सेंट्रिक का मानी है अजीब। तो इसका यहाँ सिनोनिम में जो ऑप्शन है हमारे पास ए है वो है स्ट्रेंज। नार्मा स्टेयर्ड। स्टेयर का मानी होता है घूरना, जब हम टिकटिकी बांध कर देखते हैं। तो यहाँ वैसे और भी गेज्ड भी आ सकता है, लेकिन यहाँ जो हमें ऑप्शन में दिया गया है वो है लुक्ड। फिर है शी मेड अ स्कॉफिंग साउंड। स्कॉफिंग का मानी होता है तंजिया आवाज निकालना। जब मिसाल के तौर पर कोई गुजर रहा होता है तो हम वो थोड़ा तंजिया तौर पर वो हंस देते हैं। तो इस तरह की जो हम आवाज निकालते हैं तो उसको हम स्कॉफिंग साउंड कहते हैं। अब इसका ऑप्शन है टॉन्टिंग। टॉन्ट का मानी होता है ताना देना। फिर है ओ यस नार्मा रिप्रेस्ड अ स्माइल। नार्मा ने रिप्रेस्ड, उसने जो है मुस्कुराहट को दबाया। तो यहाँ जो है जो ऑप्शन दिए हुए हैं मुझे तो वो गलत लग रही हैं।
گیو دیا ہوا ہے، مجھے یہ تو نہیں لگتا کہ نارما نے مسکراہٹ دی، چلو اس کو ہم ایکسیپٹ کر لیتے ہیں گیو۔ اچھا پھر نارما ریممبرڈ آتھرز لائف انشورنس ود ڈبل انڈیمنٹی۔ انڈیمنٹی کا معنی ہوتا ہے تاوان، معاوضہ، تلافی، تو یہاں اس کا ہے کمپنسیشن۔ کمپنسیشن کا معنی ہوتا ہے تلافی کرنا۔ while she was stacking کا معنی ہوتا ہے اکٹھا کرنا۔ پائلنگ اپ اکٹھا کرنا، ان فریم کسی فریم کے اندر، فار ڈرائنگ خوش کرنے کے لیے، تو یہ ہے آپشن۔ آرتھر کاؤنٹرڈ، آرتھر نے مداخلت کی، تو کاؤنٹرڈ کا جو ہے وہ ہے ریزسٹڈ۔ آرتھر لکڈ اسٹاؤنڈڈ، تو اسٹاؤنڈڈ کا جو ہے اس کا معنی حیران رہ جانا، تو اس کا ہے سرپرائزڈ۔ مسٹر اسٹیورٹ ہیڈ بین offensive ناراض جو ہے، تو اس کا جو ہے ڈسپلیزنگ ہے۔ امپلسولی اضطراری طور پر یہ پہلے ریپیٹ ہو چکا ہے، انسٹنکٹیولی۔ اچھا آرتھر لک اسٹاؤنڈڈ، اسٹاؤنڈڈ کا معنی ہوتا ہے حیران، تو یہ بھی پہلے ریپیٹ ہو چکا ہے، اس کا ہے اسٹانشڈ۔ پھر ایکسینٹرک، مے بی سم ایکسینٹرک ملینئر پلینگ گیمز ود پیپل، تو ایکسینٹرک عجیب ہے، تو اس کا ہے اسٹرینج۔ کنٹمپچوس نفرت انگیز، اس کا جو سینونیم ہے وہ ہیٹفل ہے۔ اسٹاؤنڈڈ اس کا معنی ہے حیران رہ جانا، اسٹنٹ اس کا معنی بھی ہے حیران رہ جانا۔ افنسو جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے غصے والا، ناخوشگوار۔ تو ڈسکرٹیس ہوتا ہے شائستہ، خوش اخلاق، اچھے اخلاق والا۔ ڈسکرٹیس جو ہے وہ ناخوشگوار بن سکتا ہے۔ اسکافنگ طنزیہ، ہنسا دینے والا، تو اس کا یہاں جو آپشن ہے وہ ریڈیکولس، ہنسا دینے والا، ہنسی مذاق والا، مضحکہ خیز۔ ایلیویٹر جو ہے اس کا جو ہے لفٹ ہوتا ہے۔ امپلسولی اضطراری طور پر، فی البدی برجستہ، تو اس کا جو یہاں آپشن ہے صحیح اسپونٹینیسلی، اسپونٹینیسلی ہوتا ہے خود بخود۔ پھر آگے ہے اپالڈ، اپالڈ کا معنی ہوتا ہے دہشت زدہ، ڈرا ہوا، اس کا جو ہے وہ ٹیریفائڈ ہے۔ اچھا پھر بیکاز اٹ از امورل، کیونکہ یہ غیر اخلاقی کام ہے، ہی ٹولڈ ہر، اس نے اسے بتایا، تو امورل، مورل تو ہوتا ہے اخلاقی، تو امورل غیر اخلاقی، تو یہاں ہے اے مورل، اے مورل کا معنی بھی ہوتا ہے غیر اخلاقی۔ پھر ہے کنٹمپچوس، نفرت انگیز، اس کا جو صحیح سینونیم ہے وہ ہے سکارنفل، نفرت انگیز۔ پھر ہمارے پاس ہے نمبلی، بے چینی کے ساتھ، بے حسی کے ساتھ، ٹھیک ہے، بے حس ہو جانا۔ نم جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے سن ہو جانا، سن ہو کر، یعنی جب کچھ محسوس نہ ہو رہا ہو۔ سینس لیسلی جو ہے وہ اس کا سینس تو ہے حواس وغیرہ، سینس لیسلی بغیر محسوس کیے، بے چینی کے ساتھ۔ پھر آگے دوبارہ یہ ریپیٹ ہو رہا ہے نمبلی، نمبلی جو ہے یعنی جب انسان سن ہوتا ہے تو بے چینی کی کیفیت ہوتی ہے، اس کو کچھ محسوس نہیں ہو رہا ہوتا، تو یہاں فیلنگ لیسلی یہ آپشن دیا ہوا ہے، آپشن میں یہ سینونیم یہ ہے اس کا۔ ریپریسڈ اس کا معنی ہوتا ہے دبانا، سپریسڈ کا معنی بھی ہوتا ہے دبانا۔ اپالڈ کا معنی ہوتا ہے دہشت زدہ، ڈرا ہوا، اور ڈسمیڈ کا معنی بھی ہوتا ہے مایوس، پریشان، دہشت زدہ، خوفناک۔ تو یہ 35 سینونیمز ہیں جو بورڈ کے سینونیمز ہیں، جو مختلف بورڈز کے اندر مختلف ایئرز میں جو ہیں یہ ریپیٹ ہوتے رہے ہیں، تو ان کو آپ نے دیکھنا ہے، یہ لیکچر بھی سننا ہے، اور اس کے علاوہ یہ سینونیمز میں آپ کو فائل کی شکل میں جو ہے وہ فارورڈ بھی کر رہا ہوں تاکہ آپ یہ اپنے پاس سیو رکھیں، اور میک شور کہ آپ اپنی تیاری جو ہے وہ اچھے طریقے سے کر سکیں۔ اللہ حافظ۔